पूरे देश में भी चर्चा है समान नागरिक संहिता यूनिफॉर्म सिविल कोड, और इसे लेकर हम बात कर रहे हैं जमीयत उलेमाए हिंद के अध्यक्ष यानी प्रेसिडेंट मौलाना अरशद मदनी साहब से। मदनी साहब, इस पूरे मसले पर जमीयत का क्या टेक है, और आप लोगों ने जो लॉ कमीशन को अपनी बातें बताई हैं, 22 सफ़े का उनको ज्ञापन भी दिया है, उसमें क्या क्या चीज़ें हैं? यूनिफॉर्म सिविल कोड के सिलसिले में जमीयत उलमाए हिंद का अपना स्टैंड बहुत खुला हुआ स्टैंड है, और वो हर मुसलमान का स्टैंड है। ख़ास तरीके पर इस मुल्क में हम 1300 साल से रहते हैं, और हम अपने पर्सनल लॉ के ऊपर चलते रहे हैं। हुकूमतें आती रही हैं, जाती रही हैं, बदलती रही हैं, लेकिन हम अपने उसूल के ऊपर कायम हैं। जैसे जैसे ये मुल्क आज़ादी के करीब पहुंचता रहा, जमीयत उलमा, मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब, मौलाना मदनी साहब, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, ये लोग बराबर गांधी जी, नेहरू जी, मोतीलाल नेहरू, इनको खतूत लिखते रहे कि आप हमें ये गारंटी दीजिए कि मुल्क की आज़ादी के बाद मुल्क का दस्तूर सेकुलर दस्तूर होगा और हमें अपने मज़हब पर आज़ादी का पूरा हक़ होगा। तो वो बराबर जवाबात देते रहे और कहते रहे कि मुल्क आज़ाद होगा तो मुल्क का दस्तूर सेकुलर दस्तूर होगा। हमारे पास उनके खतूत मौजूद हैं और अखबारात के अंदर ये चीज़ मौजूद है। हम बराबर इसके सिलसिले में काम करते रहे, यहाँ तक कि मुल्क आज़ाद हो गया। मुल्क के आज़ादी के बाद गांधी जी का कत्ल हुआ। एक लॉबी मुल्क के अंदर ऐसी रही कि जिस लॉबी ने इस मुल्क के दस्तूर को सेकुलर न बनाते हुए मुल्क को हिंदू स्टेट बनाना चाहा गांधी जी के कत्ल के बाद, और ये कहा कि मुसलमानों ने मुल्क अपना ले लिया, इसलिए अब हमारे मुल्क का दस्तूर इस्लाम के मुकाबले में हिंदू स्टेट बनेगी। लेकिन यही लोग थे, ये पकड़ करके गांधी जी को, जवाहरलाल नेहरू को बैठ गए। उन्होंने कहा कि अगर मुल्क के तकसीम के ऊपर दस्तखत किए आपने किए, हमने नहीं किए, हमें आपने ये जवाबात दिए थे, हम आज इसके लिए खड़े हुए हैं कि आप मुल्क के दस्तूर को सेकुलर दस्तूर बनाइए। अच्छा, ये लोग मजबूत थे, इन्होंने मुल्क को सेकुलर दस्तूर दिया। इस सेकुलर दस्तूर में जो दफ़ात ख़ास तरीके पर दफ़ा 25, जिसके अंदर हर अक़लियत को अपने मजहबी हुकूक़ के साथ ज़िंदा रहना, इसके लाने के अंदर जमीयत उलमा का बुनियादी किरदार है। इसलिए कि जमीयत उलमा की एक 200-150 साल की तारीख़ है इस मुल्क की आज़ादी के अंदर। आज 1300 साल गुजर जाने के बाद हम जिस चीज़ के ऊपर कायम हैं, जिसके लिए हमने मुल्क की आज़ादी कराई, जिसके लिए मुल्क का दस्तूर सेकुलर दस्तूर बनाया, जिसके लिए अक़लियतों को हुकूक दिलाया, आज उसी अक़लियत के ख़िलाफ़ बीजेपी खड़ी हुई है। मैं ये नहीं कहता हूँ कि मुल्क को यूनिफॉर्म सिविल कोड देना चाहिए, नहीं, बिल्कुल नहीं, ये धोखा है। इसमें ये कहा जा रहा है कि ये तो 1937 में मुस्लिम पर्सनल लॉ बना, तो उससे पहले का, और चर्चा इस बात को लेकर है कि जो 5 खास मुद्दे हैं, शादी, तलाक, भरण पोषण का खर्चा, या फिर बच्चा गोद लेना और विरासत, इन 5 चीजों में क्या आपको लगता है कि कुछ यूनिफॉर्मिटी? नहीं, मैं एक दूसरी बात कहता हूँ, मुझे इससे कोई सरोकार नहीं कि क्या तब्दीली आ रही है। लोग ये पूछ रहे हैं कि तब्दीली क्या है, वो हमारे सामने। मैं ये कहता हूँ कि हमारे मजहबी मामले के अंदर किसी को दखल देने का हक ही नहीं है। क्या दखल देते हैं ये दूसरी बात है, बात की बात है। हम 1300 साल से अपने उस दस्तूर के साथ, जो मजहबी दस्तूर है, जिंदा है। किसी गवर्नमेंट ने उसके अंदर घुसने की कोशिश नहीं की। आज मुल्क के ऊपर कौन सी आफत और मुसीबत है कि अगर यूनिफॉर्म सिविल कोड, यानी जिसका मतलब मुसलमान को उसके मजहब से दूर नहीं किया जाता है, उसमें कतर बेवत नहीं की जाती है, तो क्या हिंदुस्तान ख़त्म हो जाएगा, फना हो जाएगा? मैं इससे कोई मुझे नहीं है कि क्या है और वो क्या लाते हैं और क्या कहते हैं। मैं ये कहता हूं कि वो ये सोचते क्यों हैं कि इस्लाम के अंदर उन्हें उंगली रखने का हक है।
ساری دنیا کے اندر اسلام پنپ رہا ہے. آپ کیوں مسلمان کے خلاف اور اسلام کے خلاف کھڑے ہو رہے ہیں کہ یونیفارم سے بالکل ملک کے اوپر کون سی آفت آ رہی ہے کہ اگر مسلمان اپنے دستور کے اوپر زندہ رہے گا تو کون سی مصیبت اور قیامت قائم ہو جائے گی. آپ نے 22 صفحے کے جو جاپن دیا ہے آئین کمیشن کو، اس میں یہی ساری چیزیں، اس کے علاوہ بھی کچھ اور ہم نے یہی بات کی. ہم نے 22 صفحے کا نہیں، وہ مسلم پرسنل لا بورڈ نے دیا، میں بھی اس کے اندر شریک ہوں. جمعیت علماء نے مستقل اپنا دیا، ہم نے بہت چھوٹا سا دیا ہے. ہم نے کہا جو 25 دفعہ کے اندر ہمارے لیے حقوق دیے گئے ہیں جینے کے اپنے مذہب کے ساتھ، ہم اسی کے ساتھ جینا چاہتے ہیں. ہمیں کوئی اس سے روکا نہیں کہ آپ لاتے کیا ہیں. ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ جو اسلام نے ہمیں دیا ہے اس سے بہترین آپ کچھ لا نہیں سکتے. آپ کیا ساری دنیا مل جائے ہم اسے بھی اچھا نہیں سمجھتے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ سمے کے مطابق جو دور چل رہا ہے، دنیا آگے بڑھتی ہے، تو اس میں کچھ چیزوں میں سدھار کی، کچھ ترمیم کرنے کی گنجائش ہے سمے کے ساتھ چلنے؟ مذہب ایسی چیز ہے کہ جو آج نہیں رہتی دنیا تک کے لیے مذہب آتا ہے. مذہب یہ چیز نہیں ہے کہ جو بدلتا رہے گا. جو آدمی مذہب کی بنیاد ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ جس مذہب کو لے کر کے آئے وہ قیامت تک چلنے والا مذہب ہے. اس کے اندر کوئی تغیر و تبدل نہیں ہے. ہم اس حق کو تسلیم کر لیں کہ دنیا تغیر و تبدل کرنے لگے، اس کا مطلب یہ ہے کہ 20-25 سال کے بعد تو مذہب ہی ختم ہو جائے گا. تو بہت ساری اسلامک کنٹریز ہیں جنہوں نے بہت ساری چیزوں میں زمانے کے حساب سے چلنے کی سوچی اور ایسا قانون بنایا، ایسا نیم بنایا اور ایسا، تو اس کو لے کر آپ کیا؟ دیکھیے یہ ان کے اوپر بڑی طاقتوں کا زور تھا، بوجھ تھا، وہ مجبور ہو گئے، انہوں نے کیا. لیکن ان کی اندرونی زندگی اس کے بالکل الگ ہے. وہاں مسلمان آزاد ہے اپنی مذہبی زندگی کے ساتھ جیتا. یہ الگ بات ہے کہ انہوں نے کیا دستور بنایا. میں جو بات آپ سے کہہ رہا ہوں، ہم یہ نہیں جانتے کہ کس دنیا کے ملک نے کیا اپنا دستور بنایا ہے. وہ جانے، اس کی دنیا جانے. ہم نے جس دستور کو پکڑ رکھا ہے وہ دستور ہے جس کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کر کے آئے ہیں. اس کے سوا ہمیں کوئی دستور منظور نہیں ہے. اس کے باوجود اگر جس طرح سے گروپ آف منسٹرز بنا ہے اور چرچا آگے بڑھ رہی ہے، آپ کے ویرودھ کے باوجود اگر چیزیں آگے بڑھتی ہیں، تب یہ ہو سکتا ہے کہ ان کے اندر طاقت ہے. میں کہتا ہوں کہ مر جائیں گے کبھی کر نہیں سکتے یونیفارم سی. یعنی ہندوستان کے رہنے والے ہر اقلیت کے خلاف لے کر کے آ جائیں، یہ آسان کام نہیں ہے. سکھوں نے اپنے ہتھیار دکھلانا شروع کر دیے ہیں. جو قبائل ہیں انہوں نے اپنے مسئلے کو شروع کر دیا ہے. یہ ایک سیاسی مسئلہ ہے، صرف اور صرف مسلمان کے لیے ہے. اس لیے میں اس کو آسان نہیں سمجھتا ہوں ملک کے لیے کہ وہ کر دیں گے. کر کے دیکھیں. آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے اتنا سمے دیا اور چیزیں بتائی. یعنی مولانا ارشد مدنی صاحب کا صاف کہنا ہے کہ جنہوں نے تبدیلیاں کی ہیں، دستور بدلے ہیں، ان کی وہ جانے. ہم تو صرف اتنا جانتے ہیں کہ ہمارے مذہبی معاملوں میں کسی طرح کا کوئی دخل نہ دیا جائے، اور کسی کے بھی مذہبی معاملوں میں کسی طرح کا کوئی دخل نہ دیا جائے. دخل دیا جاتا ہے تو تا قیامت اس کا ویرود جاری رہے گا. کیمرہ مین اشونی ہیلن کے ساتھ سنجے شرما.